बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मगरबी तहज़ीब और उसके नुकसानात। जब हम मगरबी तहज़ीब की बात करते हैं तो याद रखें कि ऐसी बात बिल्कुल ना समझिएगा कि वेस्ट की सारी जो चीज़ें हैं उसकी नफ़ी की जा रही हो, या वेस्ट की जो भी ऐसी चीज़ें हैं जो इस्लाम के ख़िलाफ़ ना जा रही हों, इस्लाम उसे भी कहता है कि उसे अवॉइड करें, या इस्लाम उसे हराम बिल्कुल नहीं बोलता। मगरिबी तहज़ीब की जब हम बात करते हैं तो वो उस तहज़ीब की बात करते हैं कि जो वो आपके रिलीजन को, आपका जो इज्तमाही निज़ाम है, आपका सियासी निज़ाम है, आपका शादीशुदा निज़ाम है, आपका घरेलू निज़ाम है, घरेलू लाइफ है, फैमिली लाइफ है, आपने नौकरी कैसे करनी है, इससे आपके दीन को बिल्कुल जुदा रखिए। जब हम अपने इस्लाम का तारुफ़ करवाते हैं तो जब हमसे कोई पूछता है कि व्हाट इज़ इस्लाम, तो हम ये तो नहीं कहते कि ये बाकी मज़ाहिब की तरह सिर्फ नमाज रोज़े तक है। हमारा आंसर होता है इस्लाम इज़ अ दीन एंड दीन इज़ अ कम्प्लीट वे ऑफ लाइफ। जब हम कहते हैं ना कि इस्लाम कम्प्लीट वे ऑफ लाइफ है, तो इसका आपका माशी निज़ाम है, इसका आपका हस्बैंड वाइफ का कैसे मामलात होंगे वो भी इस्लाम आपको बताता है, आपका सियासी निज़ाम कैसा होना चाहिए इस्लाम आपको वो भी बताता है, आपने नौकरी करनी है कैसे करनी है, किन लिमिट्स का ख्याल रखना है, किन का नहीं रखना है, ये भी इस्लाम आपको बताता है, आपने कारोबार कैसे करना है इस्लाम आपको ये भी बताता है, आपकी फ़ौज जो है वो कैसे चलेगी इस्लाम आपको ये भी बताता है, आपके वज़रा, आपके गवर्नर, आपका वज़ीर आज़म, आपके उमरा कैसे चलेंगे ये भी हमें इस्लाम बताता है। जबकि जो मगरबी तहज़ीब आई है ना हमारे यहाँ मुसलमानों में, जो हमने वहाँ से अडॉप्ट की, उसका बिल्कुल जो मामला है वो इस्लाम के बरक्स है। वो क्या कहती है मगरबी तहज़ीब, आपको ये कहती है कि जो गवर्नमेंट का मामला है या सियासत का जो मामला होगा इससे बिल्कुल आप दीन को साइड पे करेंगे, स्टेट की जो पॉलिसी होगी इससे बिल्कुल आप दीन को साइड पे करेंगे। और ये काम जो है उन्होंने खाली इस्लाम के खिलाफ नहीं किया। आप में से जो भी ऑडियंस हमें सुनने वाली है, मैं एक बात आपको क्लियर बता दूं कि मगरबी जो सेकुलर नफ्सियात आई है वो खाली इस्लाम के खिलाफ काम नहीं करती, वो ये कहती है कि किसी भी किस्म का कोई भी मजहब हो, आपके जो सियासी निज़ाम है या जो आपके स्टेट के मामलात हैं उससे साइड पे रखा जाए। क्रिश्चियनिटी का उन्होंने बेड़ा गर्क किया। आज आप देख लें कि क्रिश्चियनिटी का जो हाल है वो क्या है, वो आपकी जो पॉलिसी होती है स्टेट लेवल की, वो बिल्कुल क्रिश्चियनिटी में बाज़ चीज़ें ऐसी मिलती हैं जो मुतलकन हराम है, क्रिश्चियनिटी में वो चीज़ें हलाल नहीं होंगी। लेकिन आज भी देख लें कि ईसाइयों के जो भी मुल्क हैं, अक्सरियत जहाँ पे ईसाई बसते हैं, वहाँ वो चीज़ बिल्कुल आपको नज़र नहीं आएगी। वहाँ वो चीज़ आपको नज़र आएगी जहाँ ईसाइयत ने भी जिस चीज़ को हराम कहा हुआ है। तो पहले उन्होंने ये ईसाइयत का मामला ख़राब किया। अब उनकी जो मगरबी तहज़ीब की नफ्सियात है कि बिल्कुल स्टेट का जो मामला है या जो इज्तमाही ज़िंदगी जो है, इज्तमाही निज़ाम है, उसे बिल्कुल रिलीजन से साइड पे रखें। अब उनके इस नफ्सियात में जो सबसे बड़ा मसला आ रहा है ना वो है इस्लाम। मुसलमान नहीं, इस्लाम। मैं मुसलमान और इस्लाम का वर्ड अलग अलग यूज़ कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ मैं आगे जाके बताऊँगा। एक है मुसलमान, आप हैं, मैं हूँ, या ओवरऑल सोसाइटी में आपने जो लोग देखे होंगे बिल्कुल ये मुसलमान है। लेकिन आप देखें कि मगरिब ने जो है ना, या जो ये सेकुलर हैं, इन्होंने भी 2-3 किस्म की कैटेगरीज डिफ़ाइन की हैं मुसलमानों की। इन्होंने कहा जी एक मुसलमान तो वो है जो नमाज रोज़ा कर रहा है, इबादत में लगा हुआ है, उससे भी हमें ख़तरा है लेकिन इतना ज़्यादा नहीं है। अच्छा, एक मुसलमान वो है जो मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, वो तो कहते हैं कि बल्कि उन पे पैसा लगाओ आप, वो मुख्तलिफ NGOs के थ्रू कई लाख डॉलर्स बेचते हैं इस किस्म के मुसलमानों को कि ये हमारे मिशन में हमारे काम आएंगे। एक मुसलमान वो है जो कहता है कि यार आपका जो सारे का सारा लाइफ स्टाइल है ना, चाहे वो सियासी है, चाहे वो घरेलू है, चाहे बाहर कोई भी माशी मामला जितने भी हों, वो सारे का सारा आप ऐसे प्रैक्टिस करें जैसे आपको दीन कहता है। ये वाला जो मुसलमान है ना, ये उनकी आंखों में खटकता है जो मगरिबी तहज़ीब है। तो उसके फिर हुआ क्या, उन्होंने फिर एजुकेशन सिस्टम हमारा ऐसा बनाया। आज पाकिस्तान में आप तालीमी निज़ाम देख लें कि वो जो एक स्टूडेंट की कोई भी अपनी स्किल्स होंगी जो गॉड गिफ्टेड होंगी, जो उसके अंदर जेन्युइन होंगी, वो तालीमी निज़ाम उसे ख़त्म करता है। घर में माँ बाप उसे कहेंगे बेटा तूने ये बनना है, इससे नौकरी, इससे ज़्यादा पैसे मिलेंगे, इसमें ज़्यादा स्कोप है। जो स्कूल्स में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में जो उस्ताद हैं वो भी स्टूडेंट को बिल्कुल ऐसे ट्रीट करेंगे कि फ़लाँ चीज़ में जाओ, उसमें ज़्यादा स्कोप है, ज़्यादा पैसे हैं। बस वो एक रट्टा मार, एक गधे निकाल वो मामला तैयार किया जा रहा है। तो ये मगरिबी निज़ाम और मगरिबी तहज़ीब का सबसे गंदा इफ़ेक्ट हम पे ये पड़ा। अब उससे आगे बढ़ें तो आप ये देखें कि हमारी पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ में जो को एजुकेशन सिस्टम है, अरब और अजम सारे उलमा इस पे मुत्तफ़िक है कि को एजुकेशन सिस्टम, ऐसा सिस्टम को एजुकेशन जिसमें लड़के लड़कियां एक साथ हों और पर्दे का मामला बीच में ना हो, तो ये जायज़ नहीं है। ये नफ्सियात भी कहाँ से आई? वेस्ट से। इस्लाम में इसका आपको कोई तसव्वुर नहीं मिलेगा। वहाँ का फिर क्या नुकसान हुआ कि अब होली जैसे त्यौहार या वो त्यौहार जो
دوسرے مذاہب کی پہچان بن چکے ہیں، وہ ہماری یونیورسٹیز میں پروموٹ کیے جا رہے ہیں۔ ڈانس کانسرٹس ہو رہے ہیں، کیا یہ ڈانس کانسرٹس جو ہے یہ ہمارا کلچر تھا مسلمانوں کا، یا یہ بھی مغرب سے آیا؟ اچھا، اب ڈانس کانسرٹس ہو رہے ہیں، اس سے زیادہ بڑا نقصان یہ کہ ڈانس کانسرٹس میں لڑکے لڑکیاں ساتھ ناچ گانا کر رہی ہیں۔ آپ جو مجھے دیکھ رہے ہیں، کہ آپ میں سے کوئی لڑکا چاہے گا کہ اس کی بہن کسی لڑکی کے ساتھ ڈانس کرے اپنی یونیورسٹی میں؟ نہیں چاہے گا نا۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہ آپ ضرور کسی نہ کسی کی بہن بیٹی کے ساتھ ڈانس کر رہی ہوں گے۔ تو یہ سارا جو جال بنا گیا ہمارے پاکستان میں، یہ کہاں سے آیا؟ یہ مغربی تہذیب سے۔ اب اس کا اسلام کو فائدہ ہوا یا پاکستانی سوسائٹی کو فائدہ ہوا؟ مجھے یہ بتائیں کہ یہ اگر اتنی اچھی تہذیب ہوتی یا اتنا ہی آپ کہیں کہ انسانیت کی فلاح و بہبود ہوتی، تو جاپان میں جو اتنے زیادہ بندوں کو مارا گیا نیوکلر پھینک کے ان پہ، وہ کسی مسلمان نے تو نہیں کیا تھا نا، وہ یہی مغربی نام نہاد حکمرانوں نے کیا تھا۔ تو وہ کیوں ہوا؟ یہ اتنی زیادہ تہذیب یافتہ ہوتی تو عراق، شام، سیریا، آج فلسطین، کشمیر کا حال آپ دیکھ لیں، کیا یہ حالات ہوتے؟ تو مغرب کی گھٹی میں یہ چیز ڈال دی گئی ہے، مغرب کی نفسیات میں ہے کہ وہ دنیا کے وسائل پہ قبضہ کرے۔ جو مغربی تہذیب ہے نا، یہ والی، یہ جو پچھلے کچھ عرصے سے، یا آپ کہیں کہ 1 یا 2 یا 2.5 صدیوں سے جو نفسیات چل رہی ہے مغرب کی، وہ یہ ہے کہ دنیا کے وسائل پہ قبضہ کریں، بائی ہک اور بائی کروک۔ تو مغربی تہذیب کا یہ نقصان ہوا کہ آپ دیکھ لیں کہ دنیا میں آپ کو چین کہیں نہیں ملے گا، امن کہیں نہیں ملے گا، کسی نہ کسی خطے میں جنگ لگی رہے گی۔ پاکستان میں اگر وہ ڈائریکٹ جنگ نہیں ہوتی تو وہ پراکسی وار کرا دیتے ہیں، کبھی داعش جیسی جماعت کو ایکٹیو کر دیں گے، کبھی TTP کو ایکٹیو کر دیں گے، کبھی بلوچستان کے اندر کے جو مسائل ہیں وہ معاملہ ہو جائے گا۔ اچھا، اب اور اس میں بھی ہم سے بڑی غلطیاں ہوئی ہیں۔ اگر ہم نے یہ معاملات ٹھیک طریقے سے سنبھالے ہوتے تو آج ہم یہ رو نہ رہے ہوتے۔ تو مغربی تہذیب کی اگر آپ پچھلی 100 سالہ تاریخ دیکھیں تو اس نے مسلمانوں کو بالکل کوئی فائدہ نہیں دیا۔ الٹا میں تو یہ کہتا ہوں کہ ہمارے یہاں جو سستے دیسی لبرلز ہیں، سیکولر ہیں، ان کا اب یہ حال بن چکا ہے کہ ویسٹ سے اگر کوئی پخانہ بھی آئے نا تو یہ بغیر ٹیسٹ کیے ہوئے اسے حلوہ کہہ رہے ہوتے ہیں۔ اور میں انہیں کہوں گا کہ یار اللہ کے بندو، اسے چکھ تو لو، یہ پخانہ ہے، یہ حلوہ نہیں ہے۔ لیکن ہمارے سیکولر لبرلز کہیں گے نہیں، مغرب سے آیا ہے، حلوہ ہے۔ اور یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ مغرب نے بڑی انسانیت کو ترقی دی، بھائی ٹیکنالوجی کو بوسٹ کرنا یہ ترقی نہیں ہوتی۔ ترقی یہ ہوتی ہے کہ آیا وہ ٹیکنالوجی انسانوں کے درمیان امن کے لیے کام آتی ہے یا انسانوں کے درمیان خون خرابے کے لیے؟ جتنی ٹیکنالوجی بڑھ رہی ہے آپ کو خون خرابہ بڑھتا جا رہا ہے۔ اور مغرب کیا کرتا ہے؟ 2 ملکوں کو لڑاتا ہے اور ہتھیار بیچتا ہے، مجھے بھی بیچے گا، انڈیا کو بھی بیچے گا، اور پیسہ کما رہا ہے۔ تو خدا را آپ لوگ جو ہمیں سن رہے ہیں، آپ اس مغربی تہذیب کے جھانسے میں مت آئیے گا۔ کتابیں کھولیں، پچھلے 100 سالہ جو واقعات ہوئے مغرب کی طرف سے مسلمانوں پہ یا اوور آل انسانیت پہ، آپ دیکھیں کہ انہوں نے کیسے دنیا کے وسائل پہ قبضہ کیا۔ عراق میں گئے جی، یہاں پتہ نہیں کیا نکلا ہے، وہاں کچھ نہیں نکلے گا۔ افغانستان میں دیکھیں کیا ظلم اور بربریت ہوئی، شام، سیریا، فلسطین، یہ آپ کے سامنے ہے۔ مغربی تہذیب سے بالکل بھی امید نہ لگائیں، اور اپنے جو اسلاف، اپنا جو دین ہے، اس کی جو روایات ہیں، اس کی جو پاسداری ہے وہ کریں۔ اور میں پھر لاسٹ میں کہوں گا کہ اس کا سب سے بڑا جو نقصان ہوا وہ آپ کا پاکستان کی یونیورسٹیز کا جو ایجوکیشن نظام، جہاں لڑکے لڑکیاں، اور میں آپ یقین مانیں تکلیف کے ساتھ کہتا ہوں، ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں جو صبح سے رات تک کہتے ہیں کہ فیضان بھائی اسلام آنا چاہیے اور کو ایجوکیشن میں پڑھ رہی ہیں۔ تھوڑی سی ہمت کریں نا، بائیک آؤٹ کریں۔ مطلقاً حرام ہے کو ایجوکیشن، یہ آپ کی نفس پہ گوارا نہیں کرتا، وہاں آپ کو مجبوری یاد آ جاتی ہے، لیکن سوسائٹی میں جہاں بات ہو وہاں آپ نے فن خان بننا ہوتا ہے اور کہتے ہیں کہ اسلام آنا چاہیے۔ میں آپ سے یہ بھی انشاءاللہ پرومس کرتا ہوں کہ عید کے بعد ہم پورے کے پورا ایک گرینڈ سیریز ہم لانچ کرنے جا رہے ہیں، جس میں یہ سارے کے سارے ازمز جو ہیں، اس میں سوشل ازم بھی ہے، اس میں سیکولر ازم بھی ہے، اس میں لبرلزم بھی ہے، ایتھیزم بھی ہے، جتنے ازمز ہیں نا اسلام کے اگینسٹ، یہ جو مغرب سے آئے ہیں، ہم ان کا بھی تیاں پاچھا کریں گے۔ اور ہم نے اس دفعہ ڈیفینسو نہیں ہونا کہ جی اسلام پہ یہ اعتراض ہو رہا ہے تو ہم اس کو جواب، ہم اعتراض اٹھائیں گے مغربی تہذیب پہ، ہم اعتراض اٹھائیں گے کہ ویسٹ کی یہ فلاں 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 جو سوچ ہے، اس نے اوور آل پچھلے 100 سالوں میں دنیا کو امن دیا، یہ جنگیں دی، بربادی دی، کیا معاشی طور پہ خوشحال کیا دنیا کو، یا معاشی وسائل پہ ان کے قبضہ کیا ویسٹ نے؟ انشاءاللہ اب جواب ان دیسی لبرلز کو دینا ہوگا۔ ہر بار ہم جواب نہیں دیں گے، اب اٹیک ہم کریں گے، سوال ہم کریں گے کہ آپ ہمیں بتائیں کہ آپ جس چیز کو اتنا زیادہ پروموٹ کر رہے ہیں لاجیکلی، ایتھیکلی، یا آپ کہیں کہ اخلاقی طور پہ، وہ کہاں کسی جگہ فٹ ہوتا ہے۔ انشاءاللہ جلد ہی آپ سے ملاقات ہوگی اس سیریز کے ساتھ۔ رمضان کے بعد انشاءاللہ یہ ایپیسوڈز ہم شروع کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا اور اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ خیر۔